बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वो लोग जो दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना जी, वो अपनी ज़िंदगी के अंदर एक मुशाहिदा ज़रूर करके देखिएगा। एक ऐसा एक्सपीरियंस, एक ऐसा तजुर्बा, एक ऐसी हकीकत जो आप लोगों के सामने आएगी, ख़ास तौर पर जो लोग दुरूद पाक की कसरत करने वाले हैं, जो दुरूद पाक को हर दम अपनी ज़ुबान पर जारी रखते हैं, सबसे बढ़कर जिन्हें दुरूद पाक से मुहब्बत है। ठीक है, ज़िक्र करना अलग बात है और मुहब्बत से ज़िक्र करना अलग बात है। और आज हम उन्हीं लोगों की बात करेंगे जो मुहब्बत से दुरूद पाक पढ़ते हैं। अब देखें, दुरूद शरीफ पढ़ने में बाज़ औक़ात ये जो एक्सपीरियंस आपने अपनी लाइफ के अंदर करना है, देखिएगा, ज़रा ऑब्ज़र्व करके देखिएगा। सम टाइम ऐसा होता है कि इतनी टफ़ रूटीन, इतना टफ़ टाइम इंसान को मिलता है कि अगर एक दिन भी दरूद शरीफ पढ़ने की गैर हाज़िरी लग जाए तो फिर आपने ये गौर करना है कि होता क्या है। कभी इस चीज़ पर गौर करके देखिएगा, मुशाहिदा करके देखिएगा अपनी लाइफ के अंदर, फिर आपको उस हकीकत से आप रोशनास हो जाएंगे जो दरूद शरीफ के अंदर छुपी एक ताकत है। देखें, एक दिन भी अगर मिस हो जाता है ना आपकी लाइफ के अंदर, यानी जो लोग दुरूद पाक की कसरत करने वाले हैं, इस्तकामत के साथ जो दुरूद पाक पढ़ते हैं और अपनी हाज़रियाँ रोज़ाना की बुनियाद पर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में लगवाते हैं, बाज़ औक़ात अगर कभी गैर हाज़िरी लग भी जाती है ना जी दरूद शरीफ पढ़ने में, तो होता क्या है, ज़रा गौर कीजिएगा इस बात पर। और ये जो बात मैं आपसे करने लगी हूँ, ये एक्सपीरियंस आपने ख़ुद करके देखना है, आज़माना है, आज़माना शर्त है, आप ख़ुद आज़मा कर देखिएगा। सिर्फ़ एक दिन दरूद पाक पढ़ना छोड़े ना आप, यानी गैर हाजिर आप रहें दरूद पाक पढ़ने से, तो आप कभी गौर कीजिएगा, बेशुमार ऐसे काम रुक जाते हैं जो रोज़ाना गायबाना तरीके से पूरे हो रहे होते हैं आपकी लाइफ के अंदर। आपके मामलात गैबी तरीके से जो सुलझ रहे होते हैं ना, जो बिगड़ियाँ बन रही होती हैं, ये कभी कभी ऐसा होता है कि जब जिस दिन आपकी गैर हाज़िरी लग जाती है ना, तो बेशुमार ऐसे काम रुक जाते हैं, कहीं ना कहीं उनके अंदर कोई ना कोई रुकावट हाइल हो जाती है। अब इस बात को एक्सपीरियंस करके देखिएगा कि जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं, उन्हें दुरूद पाक की इस ताकत का पता ही नहीं है अभी कि रोज़ाना की बुनियाद पर कितनी रहमत उन पर बरसती है और उनके बिगड़े मामलात गैबी तौर पर सुलझ रहे होते हैं। कहीं ना कहीं से आपको गैबी ताकत और गैबी मदद मिल रही होती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिनके अंदर रुकावटें डेफिनेटली होती होंगी, लेकिन जब आप दुरूद पाक की कसरत करते हैं तो यकीन करें कि कहीं ना कहीं आपकी मदद हो रही होती है, कोई ना कोई शख्स आपकी मदद के लिए मामूर कर दिया जाता है, कहीं ना कहीं आपके लिए वसीला बना दिया जाता है। और ये सारी जो बख्तवरी है एक अहले दरूद की, जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं, ये उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी है कि कहीं ना कहीं पूरी दुनिया की जो ताकतें हैं वो मिलकर उस अहले दरूद के लिए कहीं ना कहीं पर आसानियाँ पैदा कर रही होती हैं। तो ये दुरूद पाक की रहमत है आप पर, जो आप पर बरसती रहती है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत आपके ताक़ुब में रहती है। ये आज़माया है, यकीन करें कि ये बात पक्की गारंटीड के साथ मैं कह सकती हूँ कि आज़माई हुई है कि दरूद पाक पढ़ना बेहतरीन दुआ है। ठीक है, आप देखें कि दरूद पाक बज़ाते ख़ुद एक दुआ है, ठीक है, जो आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उसके महबूब के लिए मांग रहे होते हैं, बरकतों की, रहमतों की और दर्जे बुलंद करने की जो दुआ आप हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हक़ में मांग रहे होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में। तो जो शख्स
ساری دعائیں چھوڑ کر صرف درود پاک پڑھا کرے تو دعائیں مانگنے والوں سے زیادہ پائے گا. یقین کریں، کیونکہ آپ جو دعا مانگ رہے ہیں اس دعا کے اندر آپ اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہے، آپ صرف اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں اس کے محبوب کے لیے رحمتیں اور برکتیں. تو یہ جو دعا ہے نا جی، یہ آپ کے لیے اتنی کارآمد ثابت ہوتی ہے کہ آپ کو خود دعائیں مانگنی نہیں پڑتی. آپ سوچتے ہیں ویسا ہو جاتا ہے، اور جس دن غیر حاضری لگ جائے اس دن ہوتے ہوتے کام رک جاتے ہیں. کبھی آزمائیے گا، کبھی دیکھیے گا. میں نے پہلے یہ بات کی کہ ایکسپیرینس کر کے دیکھیے گا اس بات کو. جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، جنہیں اپنی زندگیوں کے اندر آسانیاں آتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں، تو ان لوگوں کے لیے یہ بات میں نے کی کہ کبھی غیر حاضری لگ بھی جائے نا جی، تو کہیں نہ کہیں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کام جو ہے وہ ہوتا ہوا رک گیا ہے، کہیں نہ کہیں رکاوٹ آ گئی ہے، کہیں نہ کہیں مسئلہ بگڑ گیا ہے. تو اس بات پر غور کر کے دیکھیے گا کہ آج آپ کی غیر حاضری لگ گئی ہے. آج آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے حق میں دعا نہیں مانگی، یعنی آپ نے درود شریف نہیں پڑھا. آج آپ کی غیر حاضری ہے تو کہیں نہ کہیں دنیاوی معاملات کے اندر وہ چیز آپ کے سامنے آتی ہے کہ آپ کی غیر حاضری لگی ہے. وہ لوگ جو استقامت کے ساتھ اس ورد پر، اس ذکر پر اپنے آپ کو جاری رکھے ہوئے ہیں، وہ اپنی زندگیوں کے اندر دیکھیں گے. تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ غیر حاضری نہیں لگنی چاہیے. بے شک کم تعداد پڑھ لیا کریں، جو آپ نے فکس کی ہوئی ہوتی ہے نا جی، اس سے بے شک ہاف پڑھ لیں، اس سے بھی ہاف پڑھ لیں، لیکن اپنی غیر حاضری نہ لگوایا کریں، تاکہ آپ کے معاملات زندگی جیسے چل رہے ہوتے ہیں بغیر کسی رکاوٹ کے وہ چلتے رہیں، اور آپ کی غیبی مدد بھی ساتھ ساتھ ہوتی رہے، وسیلے بنتے رہیں، اسباب بنتے رہیں. یہ ساری چیزیں اپنے مائنڈ میں رکھ کر بہت حد المقدور کوشش کیا کریں کہ آپ کی روٹین کے اندر درود پاک پڑھنے کی غیر حاضری نہیں لگنی چاہیے. یہ بات اپنے دل، دماغ اور اپنی روح کو سمجھا دیجئے کہ درود پاک کے ذکر میں کوئی ناغہ نہیں، کوئی غفلت نہیں اور کوئی غیر حاضری نہیں. پاسبل ہی نہیں ہے. وہ دن ہی ادھورا ہے زندگی کا جس دن میں درود پاک کی کثرت یا اس کا ذکر نہ کیا گیا ہو. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ ان کے ہو جاؤ تو ہر چیز انہی سے مانگو، اپنے دامن میں نہ احسان پرائے رکھنا. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم.